अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज इस वीडियो में हम जामिया दारुल कराची का ये कब्रिस्तान जो है ये आपको दिखाना चाहते हैं। और इसका विज़िट चूँकि इसमें बहुत बड़े बड़े फ़ुक़हा, मुहक्किकीन, मुहद्दिसीन, औलिया मदफून है, तो ये जामिया मस्जिद दारुल कराची का बाब यासीन है, बाब यासीन। और ये मस्जिद है पूरा वो दिरासात शोबा है, ये भी वो दारुल कुरान है सामने, और ये दिरासात है। इसी तरह दारुल इक़ामा की तरफ रास्ता जाता है, और यहाँ से आकर ये जो है ना कब्रिस्तान, पुराना कब्रिस्तान है। तो इसमें बहुत बड़े बुज़ुर्ग अल्लाह के वली मदफून है। आज आपको इसका थोड़ा सा हम चाहते हैं कि ज़ियारत कराएं। तो आप देखिए, यहाँ पे हमारा एंटर होती ही ये हज़रत मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी रहमतुल्लाहि अलैहि ताला जो बानी है जामिया दारुल कराची की, इनकी वालदा का कब्र है। और मुफ्ती शफ़ी रहमतुल्लाह अलैह की वालदा वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह हज़रत मौलाना यासीन साहब रहमतुल्लाह अलैह वो दारुल देवबंद के हम उम्र है, यानी 1282 में दारुल देवबंद ये पैदा हुए, और 1283 में दारुल देवबंद का क़याम अमल में आया, क्या बुनियाद रखा गया। 40 साल तक दारुल देवबंद में दर्स व तदरीस की खिदमत अंजाम दिए। हज़रत गंगोही रहमतुल्लाह अलैह के ख़ास खुलफ़ा और मुरीदीन में से थे। तो ये उनकी अहलिया है हज़रत मुफ्ती शफ़ी रहमतुल्लाह अलैह का, और हज़रत शेखुल इस्लाम साहब दामत बरकातुहुम, ये हज़रत मुफ्ती शफ़ी रहमतुल्लाह अलैह की वालदा और हज़रत शेखुल इस्लाम साहब दामत बरकातुहुम की दादी का ख़बर है। अगर आप ये देखें तो ये जनाब मोहम्मद फ़ख्र आलम सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह नाज़िम शोबा तरक्यात दारुल कराची और ख्वाहिरज़ादा बांझे हज़रत मुफ्ती शफ़ी रहमतुल्लाह अलैह। साथ ही आप देखें ये हज़रत मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी रहमतुल्लाह अलैह का कब्रिस्तान है, कितना सादा है, किस तरीक़े से हज़रत मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी रहमतुल्लाह अलैह जिनकी विलादत 1897 में हुई थी, और वफ़ात जो है ना वो 1976 में। तो 1897 में पैदाइश, 1976 में वफ़ात। हज़रत मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी रहमतुल्लाह अलैह, खलीफा हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह और सदर मुदर्रिस दारुल देवबंद, ये उनका कब्रिस्तान है। आपको साथ ही दिखाते हैं, ये मुफ्ती आज़म पाकिस्तान हज़रत मुफ्ती मोहम्मद रफ़ी उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह का कब्रिस्तान है, जिन पर कोई अभी तक कतबा लगा नहीं है। ये हज़रत मुफ्ती मोहम्मद रफ़ी उस्मानी सदर दारुल कराची रहमतुल्लाहि अलैह रहमतन वासिआ, उनका कब्रिस्तान है। आप देखें तो ये साथ वाला कब्रिस्तान अहलिया मुहतरमा मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी रहमतुल्लाहि अलैह, इनकी वफ़ात 1981 में हुई है। 1400 यानी 1400 हिजरी 1981 में इनका इंतकाल हुआ है। ये हज़रत मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत मुफ्ती तक़ी उस्मानी साहब दामत बरकातुहुम की वालदा मुहतरमा का कब्र है। साथ ही अगर आप देखें तो ये हज़रत शेखुल इस्लाम साहब के बड़े भाई मोहम्मद रज़ी उस्मानी रहमतुल्लाहि अलैह दारुल इशाअत के मुदीर थे कुतुब खाना के, और उनके हज़रत मुफ्ती शफ़ी रहमतुल्लाह अलैह के साहिबजादे थे मुफ्ती रफ़ी उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह के भाई, और इनकी वफ़ात 1990 में हुई है। तो साथ ही हज़रत मुफ्ती शफ़ी रहमतुल्लाह अलैह की साहिबजादी का कब्रिस्तान है। आप इसको देखिए, ये खलीफा हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह, डॉक्टर अब्दुल हई आरफी रहमतुल्लाह अलैह, सदर दोइम जामिया दारुल कराची, सदर अव्वल मुफ्ती शफ़ी रहमतुल्लाह अलैह, और सदर दोइम हज़रत डॉक्टर अब्दुल हई आरफी रहमतुल्लाह अलैह थे। इनकी वफ़ात का 1986 में ये इंतकाल कर गए हैं। हज़रत मुफ्ती शफ़ी रहमतुल्लाह अलैह से शायद 10 साल बाद तो ये वफ़ात पा चुके हैं। हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा थे। हज़रत शेखुल इस्लाम साहब और हज़रत मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब दामत बरकातुहुम की ये शेख थे, और बहुत बड़े अल्लाह वाले बुज़ुर्ग और मुसन्निफ़, ये उनका कब्रिस्तान। साथ ही हज़रत डॉक्टर अब्दुल हई आरफी रहमतुल्लाह अलैह की अहलिया मुहतरमा का ये मरक़द है और कब्रिस्तान है। ये मौलाना नूर अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह नाज़िम अव्वल जामिया दारुल कराची
یہ حضرت مولانا رشید اشرف سیفی رحمۃ اللہ علیہ کے والد گرامی اور حضرت مفتی شفیع رحمۃ اللہ علیہ کے داماد بھی تھے. یہ ان کا قبرستان ہے. یہ جامع المعقول والمنقول شیخ التفسیر والحدیث حضرت مولانا شمس الحق خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو جامعہ دارالعلوم کراچی کے ناظم تھے اور 2004 میں ہم جس سال دورے میں تھے وفات پا گئے. یہ ان کا مرقد اور ان کا قبر مبارک ہے. اللہ تعالیٰ ان پر کروڑوں رحمت نازل فرمائے. یہ جو ہے حضرت نواب عشرت علی خان قیصر صاحب رحمۃ اللہ علیہ مرد درویش پیکر حسن و جمال. یہ خلیفہ مجاز تھے حضرت مولانا فقیر محمد صاحب پشاوری رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت مولانا مسیح اللہ خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ. یہ حال ہی میں وفات پا گئے ہیں تقریباً شاید 2011 میں. تو یہ ان کا قبرستان ہے. ان کے ساتھ یہ جو قبر ہے یہ حضرت مولانا مفتی محمود اشرف صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو بہت بڑی محقق بہت بڑے اللہ والے دارالعلوم کراچی کے ایک مایا ناز شیخ الحدیث اور مفتی تھے اور طلبہ کی اصلاح کا اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک بڑا عجیب و غریب سلیقہ عطا فرمایا تھا. بھانجے حضرت شیخ الاسلام صاحب کے اور ذکی کیفی رحمۃ اللہ علیہ کے بیٹے تھے. یہ حال ہی میں 2022 میں 27 فروری کو اللہ کو پیارے ہو گئے. اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو نور سے بھر دے. اللہ تعالیٰ ان پر کروڑوں رحمت نازل فرمائے. اور بہت بڑے عالم دین تھی. دارالعلوم ایک بہت بڑی شخصیت سے محروم ہو گئی اور کثیر تصانیف بھی ہے حضرت کی. تو ناظرین یہ پورا قبرستان ہے جامعہ دارالعلوم کراچی کا. یہ مسجد کا تہخانہ ہے. یہ مسجد کا حصہ ہے جامعہ دارالعلوم کراچی کا اور ساتھ ہی یہ عظیم الشان قبرستان جس میں بڑے اولیاء اللہ بڑے عظیم لوگ مدفون ہیں. اللہ تعالیٰ سب پر اپنی رحمت نازل فرمائے. اللہ تعالیٰ اس دارالعلوم کو اور ان سے پڑھے ہوئے طلبہ کو ان کے لیے آخرت کا ذخیرہ بنائے اور اللہ تعالیٰ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے درجات بلند فرمائے. اللہ تعالیٰ سب کی قبروں کو نور سے بھر دے. بہت بڑے لوگ ہیں. یہ سامنے مجھے نظر آیا ویسے بڑے اللہ والے لوگ ہیں لیکن حضرت مولانا صاحبان محمود رحمۃ اللہ علیہ جو دارالعلوم کے شیخ الحدیث تھی حضرت شیخ الاسلام صاحب دامت برکاتہم کے استاد تھے. خلیفہ مجاز سے ڈاکٹر عبدالحی عارفی رحمۃ اللہ علیہ کی 1999 میں انتقال ہو گیا. ان کا یہ قبر ہے اور ان کے اہلیہ محترمہ کا بھی ساتھ ہے. تو ہاں یہ ان کے اہلیہ کا قبر ہے ساتھ. سادہ قبرستان بالکل سادہ. تو بہت سارے ساتھی دوست احباب تو یہاں آتے ہیں وہ ایصال ثواب بھی کرتے ہیں. آج یہ ویڈیو دیکھ کر انشاءاللہ ان بزرگوں کے لیے یہ ہمارے محسنین ہیں ہمارے مربی ہیں ان کے لیے ایصال ثواب کریں گے انشاءاللہ. آپ سب سے دعاؤں کی درخواست. یہ سامنے ہمارے ایک دوسرے استاد کا بھی مجھے نظر آیا حضرت مولانا رشید اشرف سیفی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ قبر مبارک ہے. حضرت مولانا رشید اشرف سیفی جنہوں نے درس ترمذی مرتب فرمایا اور حضرت مولانا نور احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے یہ بیٹے ہیں. حضرت شیخ الاسلام صاحب کے بانجے ہیں. یہ ان کا قبر مبارک ہے. اللہ تعالیٰ ان سب حضرات کو اپنی شان نشان جزیل عطا فرمائے. ان کے قبروں کو نور سے بھر دے. ان کے درجات بلند فرمائے اور ہمیں ان کی نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. سلیم خان آپ سب سے دعاؤں کی درخواست. سلیم خان آپ سے مخاطب ہوں. السلام علیکم.